अस्सलाम वालेकुम जी। मेरा नाम डॉक्टर सैयद हमाद आलम है। मैं अमेरिका में नेफ्रोलॉजिस्ट हूँ। मेरा सिर्फ पर्पस इस फोरम के थ्रू ये है कि मैं पाकिस्तानी अवाम के लिए कुछ थोड़ी बहुत सेहत की आगाही का वीडियो रिकॉर्ड या वीडियो क्लिप्स बनाता रहूँ। मेरा कोई इसमें फाइनेंशियल इंसेंटिव नहीं है। आपको फॉलो करना है करें, नहीं करना नहीं करें, आपको सब्सक्राइब करना है करें, ना करना ना करें, मुझे इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन बस ये रिक्वेस्ट है कि अगर कोई ऐसा बंदा हो जिसको इस वीडियो से अफादा हासिल हो सके तो उसके साथ ये वीडियो ज़रूर शेयर कीजिए। मैं अपने दूसरे दोस्तों जो यहाँ पर मुक़ीम हैं और जो डॉक्टर्स हैं उनसे भी ये रिक्वेस्ट किया है कि वो कुछ क्लिप्स इस तरह भेज दें जो छोटी छोटी चीज़ें हैं जो डेली ज़िंदगी में हम लोग के काम आ सकती हैं और सेहत के लिए मुफीद हो सकती हैं। अपने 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 फ़ील्ड के हिसाब से, जैसे दिल के अमराज के हिसाब से, दिमाग के अमराज के हिसाब से। तो अगर होपफुली इंशाल्लाह ये फ़ोरम क़ायम रहा तो मैं उस पर ये शेयर करूँगा। अच्छा जी, मुझसे ये सवाल किया जा गया था कि आप क्रॉनिक किडनी डिज़ीज़ या गुर्दों की बीमारी के बारे में कुछ बोलिए। तो गुर्दों की पहले क्लिप में मैंने ये बताया था कि गुर्दे की बीमारी किस तरह होती है और ब्लड प्रेशर के क्या असरात होते हैं। तो गुर्दे की बीमारी बड़ी रैम्पेंट है। गुर्दे की बीमारी, मैंने पिछली दफ़ा भी कहा कि पाकिस्तान में तकरीबन 20 से 30% लोग ऐसे हैं जैसे जिन्हें गुर्दों की बीमारी है, और मोस्ट ऐसे हैं जिनकी अभी तक गुर्दे की बीमारी तशख़ीस नहीं की जा सकी है। कि वो वसाइल की कमी है, अवेयरनेस की कमी है, वो अलग एक डिस्कशन है। लेकिन मैं आपको कुछ अपना ओपिनियन देना चाहता हूँ गुर्दे की बीमारी से रिलेटेड। अच्छा जी, गुर्दे की बीमारी होती क्या है कि जब भी आपका गुर्दा अफेक्ट होता है, जो 3 या 4 चीज़ें हैं और 3 या 4 अमराज हैं जिससे मोस्ट अफेक्टेड होता है, वो नंबर 1 डायबिटीज़, नंबर दूसरा दिल की अमराज और नंबर 3 आपका ब्लड प्रेशर। जब भी ये बीमारियां आपके गुर्दे पर असरअंदाज होती हैं तो आपके जिस्म में एक लेवल होता है जिसे क्रिएटिनिन कहते हैं, उसकी ज़्यादती होना शुरू हो जाती है। क्रिएटिनिन, मैं पिछली वीडियो में फिर भी मैं बार बार रिपीट करता हूँ कि पिछली वीडियो में, क्योंकि ज़रूरी है कि आप पिछली क्लिप देख लें तो वो आपको एक बेहतर आइडिया देगा जो मैंने बोला है। तो जब क्रिएटिनिन की ज़्यादती होती है, क्रिएटिनिन मैं हमेशा कहता हूँ कि आपके जिस्म का एक वो कचरा है जो आपके पेशाब के थ्रू निकलता है, नॉर्मली निकल जाता है, लेकिन जिस वक्त आपकी किडनी में कोई भी अमराज असरअंदाज होना शुरू हो जाते हैं, या डायबिटीज़ या ब्लड प्रेशर या दिल के अमराज की वजह से आपकी किडनी मुतासर होना शुरू हो जाती है, तो ये क्रिएटिनिन की एक्सक्रीशन या क्रिएटिनिन की जो आपके यूरिन में रिलीज़ है वो ख़त्म हो जाता है। इसकी वजह से आपका क्रिएटिनिन लेवल प्रोग्रेसिवली आपके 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 खून में बढ़ जाता है, जिसके लेवल को देखकर हम ये डिटर्मिन कर सकते हैं कि किडनी आपका कितना फंक्शन पर काम कर रहा है। एक बड़ा मुहतात और क्या कहते हैं क्रूड एस्टिमेट आप इस तरह समझिए कि अगर 1 क्रिएटिनिन है और जिसका मतलब है कि आपकी किडनी नॉर्मल फंक्शन कर रही है, तो 2 क्रिएटिनिन का मतलब है कि आपकी किडनी जी 50% पर काम कर रही है, और 3 क्रिएटिनिन का मतलब है कि 20% पर काम कर रही है, और 15% पर अगर किडनी काम करना शुरू कर दे तो इसका मतलब है कि आपको डायलिसिस की ज़रूरत है। अब ये सारी चीज़ें हैं जो हर ऑन गोइंग विज़िट में या रिकरेंट विज़िट जो हमारे पास पेशेंट्स के होते हैं उसमें हम लोग चेक करते हैं कि आज क्रिएटिनिन कितना है, और पेशेंट की 6 महीने के बाद फॉलोअप पर क्रिएटिनिन कितना होगा, और उस बेसिस पर हम लोग अपनी दवाएं चेंज करते हैं या उस मुनासबत से दवाएं देते हैं। तो ये बड़ा एक लाजमी अमर है कि क्रिएटिनिन को आप पहले देखें और मुतवातिर चेक करवाएं 3 या 6 महीने पर, डिपेंडिंग कि आपका किडनी फंक्शन कितना ख़राब या कितना बेहतर है। अच्छा जी, किडनी नंबर तो ये हो गया। अब आप यानी क्वेश्चन पूछा जाता है कि अगर मुझे ऑलरेडी है एक क्रॉनिक किडनी डिजीज़ तो मैं क्या तदबीर अपना सकता हूँ कि क्रॉनिक किडनी डिजीज़ अपनी जगह पर थम जाए या आगे प्रोग्रेस नहीं करे। अगर जी के क्रॉनिक किडनी डिजीज़ है तो बड़ा रेयर सर्कमस्टांस ऐसा होता है कि आपका ये क्रॉनिक किडनी डिजीज़ वापस बेहतर हो जाए।
وہ ریورسبل چیزیں ہوتی ہیں، جیسے کچھ ایسی ادویات ہوتی ہیں جس کے استعمال سے آپ کا کڈنی کا نقصان ہوتا ہے، اور جب آپ وہ دوا نہیں کھاتے ہیں یا دوا ختم کر دیتے ہیں تو کڈنی تھوڑا سا پھر سے بہتر ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ یہ ریئرلی دیکھا جاتا ہے ایک ایسے شخص میں جس میں کریاٹنن یا کڈنی کا امراض ڈائبٹیز، بلڈ پریشر یا دل کے امراض کی وجہ سے واقع ہوتا ہے۔ تو اگر تو آپ کو کڈنی کا ڈیزیز ہے تو یہ نہ سوچئے کہ آپ کڈنی کے ڈیزیز کو کس طرح بہتر کر سکتے ہیں، آپ یہ ضرور سوچئے کہ کڈنی کے ڈیزیز کو اپنی روانی میں کس طرح آپ تھام سکتے ہیں یا کس طرح اس کے پروگریشن کو روک سکتے ہیں۔ دو تین چیزیں جو بہت ضروری ہیں۔ نمبر 1، اگر آپ ڈائبٹیز اور بلڈ پریشر پر ایبسلیوٹ کنٹرول کرتے ہیں تو آپ کا کڈنی کا جو پروگریشن ہے، اور یہ جو کڈنی کا کرو ہے، پروگریشن آپ کی ڈیٹیریریشن کا، یہ خراب ہونے کا جو کرو ہے، یہ کافی حد تک تھم جاتا ہے۔ نارملی امریکن سوسائٹی آف نیفرولوجی کے حساب سے آپ کا جو کڈنی کا پروگریشن ہے وہ تقریباً 10 سے 12% ہر سال میں ہوتا ہے۔ مانی یہ کہ اگر آپ 60% سے شروع کرتے ہیں اپنی کڈنی کو، تو 1 سال کے بعد ڈاکٹر ایکسپیکٹ کرے گا کہ آپ کی کڈنی 50% پر آ گئے، 2 سال کے بعد 40% پر، 3 سال کے بعد 30% پر، حتیٰ یہ کہ وہ 15% پر آ جائے اور ڈائلسس کی ضرورت پڑے۔ اچھا، یہ ایک ویریبل ٹرم ہے اور ایک یہ محتاط اندازہ ہے، تو اس کو کوٹ نہ کیجیے۔ یہ بیسکلی آپ کی یہ جو ویریبلٹی ہے یا آپ کی کڈنی کا فنکشنالٹی کا لاس ہے، یا آپ کی کڈنی کے کام کرنے کا جو لاس ہو رہا ہے، یہ بیسکلی ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کون سے ایسے عوامل تھے جس نے آپ کی کڈنی کو خراب کیا آن دا فرسٹ پلیس۔ اگر یہ وہ عوامل ہیں جس میں ڈائبٹیز اور بلڈ پریشر شامل ہے، تو اگر ڈائبٹیز کو آپ ایبسلیوٹ کنٹرول کریے، ڈائبٹیز کو اچھی طریقے سے قابو کیجئے، بلڈ پریشر کو اچھی طریقے سے قابو کیجئے، تو یہ 10% ڈکلائن کم ہو کر 3 سے 4% بھی رہ سکتا ہے۔ تو اس طرح میں اپنے پیشنٹس کو یہی بولتا ہوں کہ آپ یہ مت سمجھیے کہ آپ کی کڈنی امپروو ہوگی۔ ہمارا کام یہاں پر یہ ہے کہ اس کڈنی جہاں پر ہے بس اس کو اس جگہ پر مستحکم رکھنا ہے، اس کے فنکشن کو۔ تو بیسکلی بلڈ پریشر کا ایبسلیوٹ کنٹرول، ڈائبٹیز کا ایبسلیوٹ کنٹرول، یوزلی A1C جو ڈائبٹیز کے لیے دیکھا جاتا ہے، جو 3 مہینے کا ایک آپ کا پیرامیٹر ہوتا ہے کہ آپ کی ڈائبٹیز کتنی اچھی یا کتنی بری رہی ہے، یوزلی ہم ایم کرتے ہیں کہ A1C کو 7 سے کم رکھیں، آپ کے بلڈ پریشر کو 140 اور 80 سے کم رکھیں۔ 3 سے 4 چیزیں جو بہت ضروری ہیں کڈنی کے پروگریسو لاس میں جو امپلیمنٹ ہوتی ہیں، اور جس کو ریگریشن کی وجہ سے یا جس کی روک تھام کی وجہ سے ہم کڈنی کے فنکشنل لاس کو پریونٹ کر سکتے ہیں، وہ یہ کہ اپارٹ فرام بلڈ پریشر اینڈ ڈائبٹیز کنٹرول، یا بلڈ پریشر اور ڈائبٹیز کو کنٹرول کرنے کے علاوہ، نمبر 1 سالٹ کی کمی یا نمک کی کمی بہت ضروری ہے۔ نمبر 2، آپ کو کسی بھی ایسی چیز میں جس میں آپ پین کلرز استعمال کرتے ہیں، اوور دا کاؤنٹر پین کلرز، آئیبیوپروفن ہو گئی، نیپروکسن ہو گئی، ڈائکلوفیناک ہو گئی، موٹرن، موبیک، یہ ساری دوائیں جو ہیں یہ آپ کی کڈنی کے لیے بہت خطرناک ہیں۔ تو کوئی بھی ایسا بندہ جس کے پاس آلریڈی کڈنی ڈیزیز ہیں، پین کی یا درد کی ادویات سے پریونٹ اپنے آپ کو محفوظ رکھے۔ زیادہ سے زیادہ لینا ہے تو پیناڈول کبھی کبھی لے سکتے ہیں، لیکن بہرحال آپ جتنا پریونٹ کر سکتے ہیں کریے۔ تیسرا جو ایک امپورٹنٹ آسپیکٹ ہے، اور یہ تھوڑا سا ابھی کنٹروورشل آسپیکٹ ہے، کہ ریڈ میٹ جو لال ماس ہوتا ہے یا جو لال گوشت ہوتا ہے، جو بڑے کا گوشت اور چھوٹے کا گوشت ہوتا ہے، اس نے دکھایا ہے کہ اوور آل کڈنی کے پروگریشن میں یا اوور آل کڈنی کی خرابی میں اس کا بھی ایک بہت بڑا ہاتھ ہے۔ تو یہ 4-5 عوامل ایسے ہیں جس کو آپ تھام کر اپنی کرونک کڈنی ڈیزیز یا ڈیزیز جو آپ کا اپنا گردوں کا جو مرض ہے، اس کو آپ آگے بڑھنے سے روک سکتے ہیں۔ میں انشاءاللہ دوسری ویڈیو میں اور ڈسکس کروں گا اس کے بارے میں۔ تب تک کے لیے فی امان اللہ، السلام علیکم۔